सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक बुज़ुर्ग की बात मैं बताता हूँ। अहमदाबाद के रहने वाले थे गालिबन। तो वो उनके मुतालिक मशहूर था पढ़े लिखे नहीं हैं। बहुत सारे लोग ये समझते थे। वो जज्ब के आलम में रहते थे। पुराने कपड़े, परागंदा बाल, ज़िक्र इलाही में मशगूल। ऐसा लगता था कि ये आम आदमी है, देहाती आदमी है। लेकिन कुछ लोगों को मैं आपको ये बता दूं, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की एक बात नसीहत है, हर बेशा गुमा मबुर के खालिस शायद के पेलंग खुफ्ता बाशत। हर जंगल को खाली मत समझ लेना, किसी जंगल में शेर सोया होता है। हर जंगल को खाली मत समझना, ये शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया। हर इंसान को ऐरा गैरा नत्थु खेरा मत समझ लेना उसके ज़ाहिर को देखकर। हाँ, इरादत हो तो देख, इनको यदे बैज़ा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। कुछ फ़ुक़रा, कुछ कलंदर ऐसे होते हैं। तो ये दुर्वेश जिनके बारे में मैं बता रहा हूँ, अल्लाह वाले थे, ज़िक्र इलाही में रहते थे। लेकिन मदरसे में पढ़ने वाले तलबा और कुछ उलमा वो मजाक भी उड़ाते थे। लोग खामखा पीछे चलते रहते हैं इस बूढ़े के, क्या आता जाता तो कुछ है नहीं। तो इन लोगों ने सब लोगों को अलग अलग वर्गलाया भी। एक दिन लोगों ने कहा नहीं बाबा, अल्लाह और उसके रसूल का ही जिक्र करते हैं। कहा कुछ नहीं है, पढ़े लिखे नहीं है वो। तो ये बातें बहुत फैल गई। तो एक दिन उस दुर्वेश के पास कुछ तलबा आए, कुछ उलमा आए। कहा कि बाबा जी, हम आपसे बहुत मुतासिर हैं, इंस्पायर हैं आपसे बहुत ज़्यादा, और हम आपकी बड़ी इज़्ज़त करते हैं। हम आपको अपने मदरसे में मेहमान बुला करके ले जा रहे हैं, आइए। तौहीन थी। मदरसे में ले आए और सीधे मसनद पर बिठा दिए जहाँ बुखारी शरीफ पढ़ाई जाती थी। जो शेखुल हदीस बैठते थे, कहा कि बाबा जी बैठे, हम आपसे फैज़ उठाना चाहते हैं, बुखारी शरीफ पढ़ाएं। वो ढकोसले पीर नहीं थे जो लोगों के चूरे पर अपनी ज़िंदगी गुजारते हों। वो फ़ना फिल्लाह थे। यह और बात है कि ज़ाहिरन उनके खद व खाल गरीबों से नज़र आते थे। बैठे, कहा कि बेटा मेरी ये मजाल नहीं है, ये मेरा मैदान नहीं है, मुझे इससे दूर रखो। उन्होंने कहा नहीं, बड़ा चर्चा आपका है, आज आपको बुखारी पढ़ाना ही, बुखारी पढ़ानी है। बहुत ज़िद किया, इसरार किया, तो उन्होंने बुखारी शरीफ खोल दी। सारे तलबा भी थे, उलमा भी थे, बड़े बड़े उलमा बैठे हुए थे। अब इस मर्द हक़, मर्द कलंदर ने जो बुखारी शरीफ को शुरू किया, अन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल अअमालु बिन्नियात। यहाँ से शुरू किया, हदीस पढ़ते रहे पढ़ते रहे पढ़ते रहे। बुखारी शरीफ की हदीसें एक जिल्द, दो जिल्द, तकरीबन कई हज़ार हदीसें हैं। जा कर के आखिरी हदीस कलिमतान हबीबतान इलर रहमान खफीफतान अलल लिसान सकीलतान फिल मीज़ान सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, बुखारी शरीफ की ख़त्म तक पहुँच गए। हदीस रिवायत के साथ, सनद के साथ, सहाबा के नामों के साथ पूरी हदीसें। मेरे अजीज़ों, ये घंटे दो घंटे की बात नहीं, पूरी बुखारी पढ़ने के लिए कम अज़ कम मैं फास्ट भी पढ़ूं, कुरान को सुनाने के लिए 30 दिन लग जाते हैं। बुखारी शरीफ उससे भी ज़्यादा है। कुरान शरीफ में 30 पारे हैं, तिलावत से हो जाएंगे। बुखारी शरीफ में सनदें पढ़ते पढ़ते वक्त हो जाएगा। अगर उसी तरह 1 घंटे की तरावी का मामला हो तो बुखारी को सुनाने के लिए 2 महीने लग जाएंगे। उन्होंने एक मजलिस में पूरी सुनाई, सब कपड़े फाड़ने लग गए, चीखने लग गए, चिल्लाने लग गए। और उसके बाद वो अपना आसा उठाए और खड़े हो गए। उनको लेकर के गए, एक आलिम दीन उनके कदमों में गिर गए और उसके बाद कहा बाबा हमें माफ़ कर दें, हमने कभी ये नहीं सोचा था कि आप बुखारी शरीफ भी पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं, ये कमाल की बात है, हमारी बदगुमानी को माफ़ करें। उन्होंने हंसकर मुस्कुराकर एक थप्पड़ लगाया और कहा जाओ मियाँ, मैं कहाँ पढ़ाता हूँ, और हकीकत तूने जो गुमान किया वैसा ही मैं हूँ, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। कहा पूरी बुखारी पढ़ा दिए। कहा मैं कहाँ, सामने रसूलुल्लाह बोल रहे थे, मैं पढ़ रहा था। अल्लाहु अकबर।
سامنے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے, وہ بولتے جاتے تھے اور میں سن کر کے بیان کرتا جاتا تھا. اس کو کہتے ہیں بخاری شریف پڑھنا. بے عشق مصطفیٰ جو پڑھتے ہیں بخاری, آتا ہے بخار ان کو, آتی نہیں بخاری. ساری چیزوں کا کل ملا کر کے حاصل کلام ایک ہی ہے, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جان, اور جان ہے تو اب ہماری جان ہے. جان کا ذکر اگر نہ ہو, آخری بات میں عرض کرتا ہوں. آپ کو پتہ ہے غار ثور میں جب مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تھے حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ, کفار مشرکین ارد گرد گھومتے دیکھ کر کے چلے گئے, نظر کیوں نہیں آئے؟ سبوں نے اپنا اپنا الگ الگ انداز بیان کیا ہے کہ اللہ نے حفاظت فرمائی, مکڑی کے جال بن دیے تھے, کبوتری نے انڈے دے دیے تھے, اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی اور ان کے صاحب کی حفاظت فرمائی. لیکن عاشق رسول کیا کہتا ہے؟ ہاں, حسان الہند امام اہل سنت فاضل بریلوی کہتے ہیں کہ یہ عدو کا مطلب ہے دشمن. ہاں, عدو دشمن کو کہتے ہیں. جان ہے, جان کیا نظر آئے, جان ہے, جان کیا نظر آئے, کیوں عدو گرد غار پھرتے ہیں؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ دشمن غار کے ارد گرد کیوں پھر رہے ہیں؟ میاں جان جو ہے جب اللہ تبارک و تعالی ہمارے اندر رکھا, ہمیں نظر نہیں آتی, تو کبھی کبھار جان کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا محفوظ رکھا ہے کہ ہمیں بھی نظر نہیں آتی. اعلیٰ حضرت نے فرمایا وہ جان ہے پوری کائنات کی, کیوں عدو گرد غار پھرتے ہیں, وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. اور کمال کی عاشقی ہے. میرے امام اہل سنت نے فرمایا, اپنا انٹروڈکشن کرایا دنیا کو, کیا کہہ کر کے, اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. یا رسول اللہ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں, در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. بس آؤ اس حضور کی طرف, ذکر پاک کی مجلس قائم کرنی ہے, لیکن اپنے دلوں کو عشق مصطفیٰ میں گرم رکھو. ہمارے دل کس کے لیے ہے؟ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے. ہمارے دل کس کے لیے ہے؟ ہاں, سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا, دل تھا ساجد نج دیا پھر تجھ کو کیا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حضور کے دربار میں جا کر کے سر جھک گیا تھا یا کچھ ہو گیا تھا, نجدی بڑے برہم ہو گئے کہ سجدہ کرتے ہیں, یہ رکوع کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے نہیں میاں, ہم کہاں سجدہ کرتے ہیں, ہم شرک نہیں کرتے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں دل تھا ساجد. ساجد کس کو کہتے ہیں؟ سجدہ کرنے والے کو. دل سجدہ کیا, اور یہ بات پوری شریعت میں لا کر کے دکھا. کیا دل بھی سجدہ نہیں کر سکتا حضور کے لیے؟ ہاں, جو سجدہ حرام ہے, جو سجدہ شرک ہے, وہ پیشانی کا سجدہ. پیشانی کا سجدہ حرام ہے, سوائے اللہ کے کسی کو نہیں کر سکتے, اور عبادت کا ہو تو شرک ہے. لیکن دل اگر سجدے میں چلا جاتا ہے, دل جھکا ہے, تو اس کو پیشانی جھکانے کی ضرورت نہیں. اگر رسول اللہ کی بارگاہ میں دل جھکا ہے, اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں دل تھا ساجد نج دیا پھر تجھ کو کیا. اور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں فرماتے ہیں, لوگوں تم صرف ہمارے ظاہر کو دیکھتے ہو, ادھر جھک گئے ادھر جھک گئے, حقیقت میں ہم سجدے کے لیے نہیں جھکتے ہیں, سجدے کے لیے نہیں جھکتے ہیں. سنگے در جانا پر کرتا ہوں جبیں سائی. جبیں سائی کس کو کہتے ہیں؟ سر جھکا دینے کو. ہاں, میرے مصطفیٰ کے دربار پر سر جھک جاتا ہے, اس کا مطلب سجدے کے لیے نہیں. سنگے در جانا پر کرتا ہوں جبیں سائی, سجدہ نہ سمجھ نجدی سر دیتا ہوں نذرانہ. سجدہ نہ سمجھ نجدی سر دیتا ہوں نذرانہ. اللہ تبارک و تعالی ہمارے سروں کو میرے مصطفیٰ کے قدموں میں قبول فرمائے. دعا یہی ہے کہ مولا کریم جب روح نکلنے کو آئے تو میرے مصطفیٰ کے آستانے پر ہماری حاضری ہو. دعا یہی ہے کہ مولا تبارک و تعالی جب زندگی کا خاتمہ قریب آئے تو میرے مصطفیٰ کی جالیاں قریب ہو جائیں. جنت البقیع میں سونا نصیب ہو, خاک مدینہ نصیب ہو, مدینہ طیبہ کا کفن نصیب ہو. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ اجمعین, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.